आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। यूक्रेन में मार्शल लॉ नाफिज, रूस ने हमारी सरहदी चौकियों और फौजी तंसीबात पर हमले कर दिए शुरू, व्लादिमीर पुतिन का बयान। वज़ीर आज़म को मुस्लिम ख़वातीन के साथ सच्ची हमदर्दी नहीं, सदर मजलिस का बाराबंकी में खिताब। 15 मार्च से बैनुल अक़वामी परवाज़ों का दोबारा आगाज, 2 साल बाद अवाम को मिलेगी राहत। और हतमी फैसला आने तक तुलबा को तजवीज़ करदा यूनिफॉर्म पहनना होगा, कर्नाटक हाई कोर्ट का हुक्म। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा है अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। यूक्रेन में मार्शल लॉ नाफिज करने का ऐलान किया है। उन्होंने बात टेलीग्राम पर एक वीडियो खिताब में कही। उन्होंने कहा, रूस ने हमारी सरहदी चौकियों और फौजी तंसीबात पर हमले शुरू कर दिए हैं, जबकि यूक्रेन के मुतादिद शहरों में धमाकों की आवाजें सुनी गईं। हम यूक्रेन में मार्शल लॉ नाफिज करने का ऐलान कर रहे हैं। अब से कुछ ही देर कबल मेरी सदर बाइडेन से भी बातचीत हुई। रूस पर यूक्रेन के हमले के बाद आलमी मंडी में सोने और काम तेल की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आलमी मंडी में काम तेल $101 फी बैरल से ऊपर चला गया, जबकि सोने की कीमत $40 फी औंस बढ़ गई है। सिंगापुर मार्केट में दौरान ट्रेडिंग ब्रेंट काम तेल $101.20 पर पहुंचा हुआ है। WTI काम तेल $96.42 पर फरोख्त हो रहा है। गैस की कीमत 4% इजाफे से $4.80 फी MMBTU हो गई है। वाज़ेह है कि रूस के यूक्रेन पर हमलों के बाद एशियाई स्टॉक मार्केट्स मंदी की लपेट में हैं। अमेरिकी इंटेलिजेंस ने आइंदा 48 घंटे में यूक्रेन पर रूस के बड़े हमले की इत्तला दी थी। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बाइडेन इंतजामिया ने इंटेलिजेंस जायजे के जरिए यूक्रेन के सदर को हमले से मुताल्लिक आगाह किया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक इंटेलिजेंस रिपोर्ट में कहा गया है कि यूक्रेन पर बड़े हमले से कबल साइबर अटैक भी होंगे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन पर रूस इस हमले में क्रूज मिसाइल, फिजाई और जमीनी हमले करेगा। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने बाराबंकी जिले के जैदपुर असम्बली हलके में मजलिस के उम्मीदवार आकाश दीवान की हिमायत में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म मुस्लिम ख़वातीन से सच्ची हमदर्दी नहीं रखते। सदर मजलिस ने कहा कि अगर वज़ीर आज़म की हमदर्दी सच्ची होती तो कर्नाटक के स्कूल्स में हिजाब पर पाबंदी आयद नहीं होती। असदुद्दीन अवैसी ने समाजवादी पार्टी, BSP और कांग्रेस पर भी तनकीद की। महाराष्ट्र के अक़लियती उमूर के वजीर नवाब मलिक की ED के जरिए गिरफ्तारी के खिलाफ मुस्लिम अक्सरियती इलाके मालेगांव में NCP कारकुनान और दीगर अफराद ने हजारों की तादाद में आसिफ शेख की क़यादत में ED और BJP के खिलाफ एहतजाज किया। उन्होंने NCP लीडर की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। पार्टी के सरबराह शरद पवार ने भी इस गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत की है। कर्नाटक हाई कोर्ट की बेंच ने कल हिजाब मामले पर समाअत करते हुए वाज़ेह किया कि तुलबा को इस केस का हतमी फैसला आने तक स्कूल्स और कॉलेजेस के जरिए तजवीज़ करदा यूनिफॉर्म पहनना चाहिए। चीफ जस्टिस ऋतुराज अवस्थी ने कहा कि हम ये बिल्कुल वाज़ेह कर रहे हैं कि अगर डिग्री या PU कॉलेजेस में यूनिफॉर्म मुकर्रर है तो फैसला आने तक उस पर अमल करना होगा। बेंच ने यह भी वाज़ेह किया कि अबूरी हुक्म सिर्फ तुलबा के लिए है। तुलबा की तरफ से पेश होने वाले वकील ने कहा कि अबूरी हुक्म का हवाला देते हुए तुलबा को इदारों से बाहर भेजा जा रहा है और सर पर स्कार्फ पहनने वाले असातिज़ा को भी वापस कर दिया जा रहा है। कोरोना की वबा के सबब तकरीबन 2 साल तक मुअत्तल रहने के बाद अब 15 मार्च से बैनुल अक़वामी परवाज़ें दोबारा शुरू होने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक ओहदेदार मेयारी ऑपरेशन के तरीक़ेकार पर अमल करेंगे, जो गैर मुल्कियों की आमद और रवानगी के लिए हिंदुस्तानी हवाई अड्डों पर लागू होता है। बताया जा रहा है कि कोविड के मामलात में कमी के बाद वज़ारत शहरी हवाबाजी ने वज़ारत सेहत से मुशावरत के बाद बाकायदा बैनुल अक़वामी परवाज़ें दोबारा शुरू करने का फ़ैसला किया है।
حیدرآباد میں شہریوں کو راحت پہنچانے اور زیر التوا ٹریفک چالانات کی وصولی کو یقینی بنانے کے لیے پولیس کی جانب سے ون ٹائم ڈسکاؤنٹ دیے جانے کا فیصلہ کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر جنرل پولیس مہندر ریڈی 2 ہفتے کی رخصت پر ہیں، جس کی وجہ سے فائل زیر التوا ہے۔ امکان ہے کہ ڈی جی پی کے ڈیوٹی پر رجوع ہونے کے بعد اس سلسلے میں قطعی فیصلہ لیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق موٹر سائیکلوں پر چالانات کی رقم میں 75%، کاروں کو 50% اور بسوں کو 30% چھوٹ دی جا سکتی ہے۔ امکان ہے کہ 1 مارچ سے 31 مارچ 2022 کے درمیان چالانات پر رعایت کا موقع فراہم کیا جا سکتا ہے۔ یہ رقم آن لائن اور می سیوا سینٹرز پر ادا کیے جانے کی سہولت بھی فراہم کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ درگاہ حضرت سید بابا شرف الدین سہروردی پہاڑی شریف کے روڈ ریمپ کی تعمیر کا کام جاریہ سال کے اواخر تک مکمل کر لیا جائے گا۔ وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور نے کل اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ پہاڑی شریف درگاہ کے کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ واضح ہے کہ جناب اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقررہ پارٹی نے ریاست کی تشکیل سے قبل متحدہ ریاست میں اس وقت کی کانگریس حکومت کے سامنے یہ تجویز رکھی تھی کہ زائرین کے لیے پہاڑی شریف میں ریمپ تعمیر کیا جائے۔ پہلے روشیا پھر بعد میں کرن کمار ریڈی کے دور میں اس کام کی منظوریاں حاصل کی گئیں۔ علیحدہ ریاست کی تشکیل کے بعد پھر جناب اکبر الدین اویسی نے موجودہ حکومت سے مسلسل نمائندگی کی۔ کرمن گھاٹ میں پیش آئے واقعے کے بعد اضطراب آمیز سکون دیکھا گیا اور کہیں سے بھی کسی بھی قسم کے ناخوشگوار واقعے کی اطلاع نہیں ملی۔ اس دوران کمشنر پولیس رچاکنڈا مہیشم بھگوت نے کل اس علاقے کا دورہ کیا اور اس واقعے کے سلسلے میں جانوروں کو منتقل کرنے والوں کے علاوہ پولیس کی گاڑیوں کو نقصان پہنچانے، سب انسپکٹر پر حملہ کرنے کے علاوہ مویشیوں کو منتقل کرنے والی گاڑی کے ڈرائیور پر حملے کے معاملے میں 5 مقدمات درج کر لیے گئے۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ نے ٹی آر ایس رکن قانون ساز کونسل فاروق حسین کی توجہ دہانی پر ملانا ساگر پروجیکٹ میں غرق 3 مواضعات کے عوام کے لیے 3 علیحدہ مساجد کی تعمیر سے اتفاق کیا ہے اور فوری طور پر وزیر فائنانس ٹی ہریش راؤ اور کلکٹر ضلع سدی پیٹ ہنمنت کو ہدایت دی کہ فاروق حسین سے تحریری طور پر نمائندگی حاصل کرتے ہوئے حکومت کو جگہ اور تعمیر مساجد کے لیے رقومات کی منظوری کی خاطر تجویز پیش کریں۔ ریاست کرناٹک میں بجرنگ دل کے کارکن کے قتل کے خلاف شہر حیدرآباد میں وشو ہندو پریشد اور بجرنگ دل کے کارکنوں کی جانب سے ریالیاں نکالتے ہوئے شہر کی پرامن فضا کو بگاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کل رات تقریباً 9 بجے پولیس کی اجازت کے بغیر اچانک نوجوانوں کی جانب سے راجندر نگر سے این ایم گوڑا تک موم بتیوں کی ریلی نکالی گئی۔ اس موقع پر موٹر سائیکل سوار 2 اقلیتی نوجوان راستے سے گزر رہے تھے، جنہیں دیکھ کر بجرنگ دل کے کارکنوں نے جے شری رام کے نعرے لگائے، جس کے جواب میں ان نوجوانوں بھی نعرے تکبیر بلند کیا۔ ان کے درمیان بحث تکرار ہوئی اور معاملہ ہاتھا پائی تک پہنچا، جس کے بعد ہلکی سی کشیدگی پھیل گئی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس نے وہاں پہنچ کر ہجوم کو منتشر کر دیا۔ اس واقعے کے ساتھ ہی احتیاطی طور پر پولیس نے آس پاس کے علاقوں میں کاروباری اداروں کو بند کروا دیا۔ صورتحال قابو میں بتائی گئی ہے۔ احتیاطی طور پر کشن باغ اور اس کے اطراف اکناف کے علاقوں کو پولیس نے بند کرواتے ہوئے زائد فورس کو تعینات کر دیا تھا۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔